अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहसिन नईम है और ये क्लास फॉरेक्स ट्रेडिंग के हवाले से इंट्रोडक्शन क्लास है। सबसे पहले मैं अपना इंट्रो देता चलूँ। मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट का भी स्टूडेंट हूँ, प्राइवेट अपना इदारा भी है, स्कूल है अपना मैट्रिक तक। उसके अलावा ये ट्रेडिंग जो मैंने स्टार्ट की थी तकरीबन ये मैंने एक यूके के टीचर थे उनसे भी मतलब क्लासेस ली हैं। ऐसे कराची के टीचर हैं उनसे प्रॉपर मैंने बीएसए किया। प्राइस एक्शन मैंने एक टीचर हैं बिहाड़ी के उनसे किया है। और उसके बाद प्राइस एक्शन, बीएसए, मार्केट प्रोफाइल, ओपन इंटरेस्ट, ऑर्डर ब्लॉक और इसके अलावा कौन सा है, ये सारे कोर्सेज जो हैं डिजिटल ऑर्डर फ्लो, ये सारे मैंने अल्हम्दुलिल्लाह किए हुए हैं। अगर किसी ने इस प्राइस एक्शन के अलावा कोई और कोर्स भी करना हो तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मेथड सारे चाहे जो भी मेथड यूज़ हो, बात सिर्फ सेम है कि उसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है। वो प्रैक्टिस भी हम करवाएंगे। तो पूरी जो आज हमने इंट्रो की क्लास रखी है इसके पूरा रोड मैप भी बताएंगे कि आगे आपको क्या क्या करवाया जाएगा और कौन कौन सी चीज़ें आपने करनी है। उसके बाद आपको रियल की परमिशन मिलेगी। जी, सबसे पहले देखिए बेसिक नीड ऑफ बिजनेस मैंने लिखा है कि जब आप किसी बिजनेस को स्टार्ट करने लगते हैं तो सबसे पहले बुनियादी जो ज़रूरतें होती हैं वो कौन सी होती हैं। देखिए इसी एक एक स्लाइड के ऊपर, इसी एक चार्ट के ऊपर जिसको समझ आ जाए उसको ये समझ आ गया कि फॉरेक्स क्या है और फॉरेक्स और दूसरे बिजनेस में फ़र्क क्या है, जॉब और फॉरेक्स में फ़र्क क्या है, तो ये सारा समझ आ जाएगा, ठीक है। ये एक स्लाइड अगर अच्छे से समझ आ गई तो सबसे पहली चीज़ जो है बेसिक नीड्स जो है वो बिजनेस के लिए कौन सी चीज़ होती है। पहले जो बुनियादी ज़रूरियात हैं वो कौन सी हैं। सबसे पहली चीज़ जो होती है ना भाई, इस जिस बिजनेस को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो काम हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका फ्यूचर क्या है। सबसे पहली चीज़ ये हम माइंड में रखते हैं कि इस चीज़ का जो काम हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका फ्यूचर क्या है, मुस्तकबिल में इस काम का क्या रिजल्ट होने वाला है, ये मुस्तकबिल में ये काम कितना चलेगा, मुस्तकबिल में ये काम ऑफ तो नहीं हो जाएगा। तो इस चीज़ के हवाले से सबसे पहली चीज़ जो होती है जब भी कोई काम स्टार्ट करने लगे उसका फ्यूचर देखें कि उसका फ्यूचर क्या है। अब इसकी मैं एग्जांपल आपको ऐसे देता हूँ। देखिए अगर कोई बंदा अब अभी एक रेडियो बनाने वाला काम सीखने लग जाए, एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ, क्या करे, एक रेडियो मैकेनिक बनना शुरू हो जाए आज के दौर में, तो जी फियाज हुसैन आप माइक ऑन करके बताओ जी उसका फ्यूचर होगा। जी बिल्कुल नहीं, कभी नहीं हो सकता क्योंकि रेडियो का दौर ही नहीं रहा, खत्म हो चुका। जी बिल्कुल, क्योंकि रेडियो का दौर ही नहीं है तो वो उसका फ्यूचर क्या हुआ उसमें, ठीक है। तो ऑनलाइन फील्ड का फ्यूचर है सबसे पहली बात है। मैं अब साथ रिलेट करता जाऊंगा दूसरे बिजनेस और ऑनलाइन फील्ड के साथ, आगे जाके मजीद इसकी डिटेल्स भी हैं, ठीक है। तो फ्यूचर इसका जो फॉरेक्स का है ना, ये बिल्कुल ऐसे समझे फ्यूचर रोशन फ्यूचर है, इसका मुस्तकबिल बेहतरीन है क्योंकि अब दौर ऑनलाइन का आ रहा है और साथ में ये जो ट्रेडिंग है ना, घर से बैठ के काम करने वाला प्रोसेस है ना, ये कोरोना की वजह से और ज्यादा तेज हो गया, ठीक है। तो इसका फ्यूचर नो डाउट सब तकरीबन जो भी क्लास में है सारे इस बात से एग्री करेंगे कि ऑनलाइन फील्ड का फ्यूचर है। ऐसे है ना, किसी को कोई लग रहा है कि ऑनलाइन फील्ड का फ्यूचर नहीं है। अच्छा, इससे हट के अब एक और चीज बताऊं मैं आपको कि फॉरेक्स कभी भी खत्म नहीं हो सकती, कभी भी जिंदगी भर। क्यों? क्योंकि इसके पीछे बैंक्स इन्वॉल्व हैं, इसके अंदर बैंक्स ट्रेड कर रहे हैं। ये तो पहले हम जैसे आप जैसे लोगों को इजाजत ही नहीं थी ट्रेड करने की, ठीक है। सिर्फ बड़े बड़े बैंक्स ट्रेड करते थे। जब ये 4G की सहूलत आई है ना, तब से हमें इजाजत मिली है, आप और हम इसके अंदर फॉरेक्स के अंदर ट्रेड एक्टिव कर सकते हैं, ठीक है। वरना पहले इजाजत नहीं थी, पहले सिर्फ बैंक्स ट्रेड करते थे फॉरेक्स के अंदर, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा एक और चीज मैं बताऊं कि ये दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है। मेरा उस्ताद कहता था ये दुनिया की सबसे बड़ी क्या है, एक ये
एक ऐसे समझ ले $5 ट्रिलियन। अब इसकी मैं आपको मिसाल ऐसे देता हूँ कि दुनिया की टोटल स्टॉक मार्केटें जमा कर ले, जैसे हमारे स्टॉक है, कराची स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज हो गई, पिंडी स्टॉक एक्सचेंज होगी, जो पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज है, ऐसे हर मुल्क की स्टॉक एक्सचेंज है, उन सब को जमा कर ले फिर भी 6% बनती है वो फॉरेक्स के। अब देखिए फॉरेक्स कितनी बड़ी मार्केट हुई, अब आप खुद अंदाजा लगाएं। अब मैं एक और आपको एग्जांपल दूं कि ये कितनी बड़ी मार्केट है, कि अगर सैफ माइक ऑफ कर दो। अच्छा, एक और मिसाल दूं कि आप क्या करते हो कि आपके मुल्क का जितना बजट पेश होता है, अब मेरी बात को समझना, जितना पाकिस्तान का बजट पेश होता है पूरा साल, मुल्क ने जिस पैसे से चलना है बजट पेश हुआ है, उतना एक एक बंदा इस फॉरेक्स में इन्वेस्ट करके बैठा हुआ है, ठीक है। इतने बड़े बड़े क्या है ट्रेडर मौजूद है, उनको स्मार्ट मनी कहते हैं, ठीक है। तो अब आप बताएं इस काम का, वो इतना जो इन्वेस्ट करके बैठे, क्या वो इस काम को बंद करने देंगे? क्या ये काम बंद हो सकता है? कोई बंदा अभी माइक ऑन करके बता दे, क्या आपको लगता है ऐसा काम फ्यूचर में बंद हो जाएगा? जी, नहीं, कभी नहीं हो सकता। कभी नहीं हो सकता, बिल्कुल। क्यों? इसका मतलब है पहला पॉइंट क्लियर हो गया कि इसका फ्यूचर ब्राइट है, ठीक है, फ्यूचर में इसकी जरूरत है। अच्छा, और एक बात यहाँ मैं आपको बताऊं, आपको करना क्या है यार, हमने तकरीबन, देखिए जिंदगी का आधा हिस्सा मैं कहता हूँ हम स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में गुजार देते हैं, लाइफ का हाफ पीरियड ऐसे जाता है हमारा, ऐसे है ना। तो लेकिन उसके अंदर भी हमारा फ्यूचर नहीं है, फ्यूचर नहीं है। और ट्रेडिंग में अगर अनजान, यानी कि जो ट्रेडिंग से वाकिफ ही ना हो, जो इसके नाम से भी वाकिफ ना हो, वो भी अगर एक अच्छे जज्बे और अच्छी कोशिश और मेहनत लगन के साथ काम करे, यानी कि सिखाने वाला भी कोई ना हो, ये मैं नहीं कह रहा कि मेंटोर से सीखे, सिखाने वाला भी कोई ना हो, अपनी तरफ से वो कोशिश करता रहे, फिर भी वो 2 साल 3 साल बाद एक अच्छा ट्रेडर बन जाएगा। लॉस करेगा, ये पक्की बात है, शुरू में लॉस करेगा करेगा, लेकिन अच्छा ट्रेडर बन जाएगा। लेकिन जिसका जिसका एक जिसके साथ एक उस्ताद का हाथ हो, मेंटोर हो, उसका टीचर हो उसके साथ, उसके लिए तो ये जो वक्त है और कम हो जाएगा, ठीक है। 2 साल की बजाय वो 6 महीने बाद, 1 साल बाद, 8 महीने बाद वो एक अच्छा ट्रेडर बन जाएगा। और एक ट्रेडर की जो आमदनी है ना, ये सारी बातें मैं यहीं पे क्लियर करता करता जा रहा हूँ, मजीद इसके आगे डिटेल भी है। तो ट्रेडर की जो आमदनी है ना, वो मेरे ख्याल में किसी के साथ भी हम उसको कंपेयर नहीं कर सकते मुकाबले के लिए, ठीक है। चाहे डॉक्टर है, चाहे इंजीनियर है, चाहे चार्टेड अकाउंट, जितने भी बड़े बड़े बिजनेस हैं उनके साथ आप इसका कंपेयर करें, सबसे ज्यादा आमदनी है, इन्वेस्टमेंट कम होगी और आमदनी ज्यादा होगी, ठीक है। तो क्यों ना हम ऐसा काम करें जिसका फ्यूचर भी है, जिसमें आमदनी भी ज्यादा है, जिसमें, तो ऐसा काम करना चाहिए, साफ ज़ाहिर है, इसमें कोई वजह बचती नहीं है कि हम ना करें, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात, जब हम कोई बेसिक, क्या बेसिक यहाँ पे सारी मैं बयान कर रहा था कि क्या चीज़ होती है ज़रूरतें बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, तो फ्यूचर तो हो गया ब्राइट, एक बात हो गई। दूसरी चीज़ है आपको जगह चाहिए होती है, जब भी कोई बिजनेस स्टार्ट करें आपको उसके लिए जगह चाहिए, ऐसे है ना। कोई चीज किसी के माइंड में और आ रही है तो बता सकता है। जगह की जरूरत होती है ना, जब भी कोई काम करने का सोचे तो जगह चाहिए। लेकिन जी जी फॉरेक्स, बिल्कुल। फॉरेक्स ऐसा बिजनेस है, इसके लिए कोई जगह जरूरत नहीं है, ठीक है। आप अपने घर में बैठ के, अपने सुकून से सोफे के ऊपर बैठ के, अपने बेड के ऊपर बैठ के, यानी कि अपने बच्चों के साथ बैठ के घर के अंदर सुकून से ट्रेड कर सकते हैं, ना कहीं जाने की जरूरत है, ना कहीं से कुछ करने की जरूरत है, यानी कि कोई जगह रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है। ये भी बात, टेंशन खत्म, ठीक है। अब और कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने लगे तो उसके लिए पैसा चाहिए, सबसे मेन चीज। देखिए पैसा चाहिए ना। अब यहाँ पे बोलेंगे कि क्या, कि पैसा तो फॉरेक्स के अंदर भी चाहिए, ऐसे है ना, पैसा तो फॉरेक्स के अंदर भी इन्वेस्टमेंट के लिए चाहिए, ये बात भी आपकी ठीक है, लेकिन मैं आपका ये सारा कंसेप्ट अभी क्लियर करता हूँ। देखिए जब भी कोई बिजनेस स्टार्ट करें सबसे पहले हमें क्या चाहिए, पैसा, ठीक है। अब पैसा, पैसा एक जगह लगा देने के दो माइंड होते हैं कि क्या, अब हम इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करें तो इनकम कितनी आएगी। मिसाल के तौर पर अगर हम एक किसी बिजनेस में 10 लाख लगा देते हैं, ठीक है,
10 लाख लगा देते हैं तो हमें क्या होगा, हमें इसका आउटपुट भी चाहिए भी, इनकम भी उस हिसाब से आनी चाहिए, ऐसे है ना। लेकिन फॉरेक्स के अंदर दुनिया का कोई भी बिजनेस हो, मैं चैलेंज करता हूँ, दुनिया का कोई भी बिजनेस हो, उसकी इन्वेस्टमेंट बानिस्बत अगर फॉरेक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट की जाए, ये क्या है, इसका आउटपुट ज्यादा है फॉरेक्स का। ठीक है, कोई भी बिजनेस हो, हलाल जायज हो, हराम बिजनेस की मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन उससे सब जितने भी कारोबार है, जितने भी बिजनेस है, सबसे आउटपुट इसका ज्यादा है। ये एक तो बात होगी। तीसरी चीज है, और जो अगली बात मैं बताने वाला हूँ वो आप सुन के चौंक जाएंगे, कि अगर आप लोगों के पास ये चीज नहीं है, ठीक है, पैसा नहीं है, ठीक है, तब भी आप अच्छी आमदनी कमा सकते हैं फॉरेक्स ट्रेडिंग से। वो कैसे जी? देखिए, मैं आपको एक जबरदस्त तरीका बताता हूँ कि जिसके पास पैसा नहीं है, अगर पहली चीज है सीखना, नॉलेज होना चाहिए। ठीक है, अगर आपके पास नॉलेज है ना, अब क्लास के अंदर, ये ग्रुप के अंदर एक पूछ रहा था मुझसे भी कितनी इन्वेस्टमेंट है वगैरह वगैरह। ये देखिए, ये पैसा आपके पास अगर नहीं भी है, इन्वेस्टमेंट का कोई इशू नहीं है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये कोई बहाना ही नहीं है कि मेरे पास पैसा नहीं है और मैं फॉरेक्स क्यों सीखूं। ठीक है, तो ये माइंड से निकाल दे, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो बहुत सारे ऐसे बैंक्स हैं, बड़े बड़े ह्यूज फंड देते हैं, बड़ा बड़ा फंड देते हैं ट्रेड के लिए। सिर्फ उनको 2 महीने के लिए क्या करना पड़ता है, आपको डेमो ट्रेड दिखानी पड़ती है, किसी को 6 महीने के लिए दिखानी पड़ती है, किसी को 2 साल के लिए दिखानी पड़ती है, हर किसी के मुख्तलिफ रूल्स हैं। ठीक है, बड़ी बड़ी कंपनी है वो आपको फंड देती हैं, और मिनिमम फंड $5,000 $10,000 से देती हैं। ये नहीं कि आपको $100-200 देंगे, नहीं, मिनिमम $5,000 देंगे, ठीक है, $10,000 देंगे। उसकी माकूल फीस होती है, छोटी सी फीस होती है, और उसके बाद वो आमदनी कितनी देंगे आपको, जितना आप अर्न करेंगे उसका कोई 75% देता है, कोई 50% देता है, कोई कितना देता है, 80% देता है। मिसाल के तौर पर हर कंपनी के अपने रूल है। तो अब अगर पैसा नहीं है ना, तब भी आप क्या कर सकते हैं, अपने डेमो अकाउंट को अच्छे तरीके से अगर मैनेज कर सकते हैं, तो आप एक अच्छा अकाउंट ले लें किसी फंडिंग कंपनी से, बात खत्म। अगर फंडिंग कंपनी के ऊपर आप रोजाना के कितने सुकून से अगर $200 भी बनाते हैं, तो वो आपको अगर कितने देते हैं, 50% भी देते हैं, तब भी आप $100 सुकून से कमा सकते हैं। तो अब ऐसा कौन सा बिजनेस है जो आपको बगैर पैसे के स्टार्ट हो सके, लेकिन फॉरेक्स बगैर पैसे के भी स्टार्ट हो सकती है। इसके अलावा अगर आप किसी कंपनी का फंड नहीं लेना चाहते, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने सिग्नल सेल कर सकते हैं, ट्रेडर को जमा करें अपने अपने सिग्नल, वहां पे फेसबुक के ऊपर, किसी व्हाट्सएप के ऊपर स्टेटस लगाएं, 1-2 हफ्ता लगाएंगे, लोग खुद ही आपसे रब्ता करेंगे भी मैं इतना पैसा देने के लिए तैयार हूँ, मैं इतना तैयार हूँ, मुझे इतना प्रॉफिट दे, आप बाकी आप रखें। तो ऐसा क्या है, आसानी से ये इशू बिल्कुल जिसके पास पैसा नहीं है वो भी ट्रेड आसानी से कर सकता है। ये जो कहते हैं ना बहाना होता है सिर्फ, कि मेरे पास पैसा नहीं है मैं कैसे ट्रेड करूंगा, ये सिर्फ एक क्या है, बहाना है। ठीक है, ये बहाना फॉरेक्स के अंदर ये फजूल है। अच्छा जी, अगली चीज, कस्टमर चाहिए। अब जो बिजनेस स्टार्ट करने लगे हो सॉरी, जो बिजनेस स्टार्ट करने लगे हो उसके क्या होने चाहिए, उसके ग्राहक आपके पास होने चाहिए। आप एरिया देखोगे, कहाँ से मैं, कहाँ पे ये चीज, ये बिजनेस स्टार्ट करूँ तो अच्छा जाएगा, कहाँ पे ये वाला स्टार्ट करूँ तो यहाँ पे अच्छा रहेगा है। अब मिसाल देता हूँ मैं। अब आप ऐसा सोचो कि जहाँ पे एक स्कूल ही नहीं है, कोई इदारा ही नहीं है, जहाँ पे आबादी कम है, वहाँ पे जाके अगर आप एक क्या करते हो, स्टेशनरी शॉप, किताबों की दुकान वगैरह बना लेते हो, तो कोई फायदा है वहाँ बनाने का? जी, कोई बंदा मेरा साथ जवाब देते जाए ना, मुझे पता चले आवाज दे रहा है, कोई फायदा है? जी, नहीं सर। नहीं होगा ना। तो इसके लिए आपको कस्टमर चाहिए, जो भी बिजनेस स्टार्ट करेंगे आपको कस्टमर चाहिए होंगे, ठीक है। लेकिन फॉरेक्स में इतना जबरदस्त बात है कि आपको किसी कस्टमर को ढूंढने की जरूरत नहीं होती, अपने गाहक को ढूंढने की जरूरत नहीं होती। आप जैसे ही कोई ऑर्डर बाय करते हैं तो आगे से उसी रेट पे कोई बंदा सेल के लिए तैयार होता है, क्योंकि इतना बड़ी मंडी है वो, है इतनी बड़ी मार्केट है, इतनी बड़ी है। तो वो क्या करते हैं, जैसे ही आप कोई चीज सेल करते हो तो आगे कोई खरीदने के लिए तैयार होता है, जैसे आप बाय करते हो आगे कोई उसी रेट पे बेचने के लिए तैयार होता है। तो आपको ये वेट नहीं करना पड़ता कस्टमर्स का, ठीक है।
تو یہ بھی ایک بہترین یہاں پہ سہولت ہے کہ یہاں پہ کسٹمرز کا ویٹ نہیں کرنا پڑتا. ٹھیک ہے, فوراً ہی آپ کا آرڈر ایکٹیو ہو جاتا ہے, سیل کرو بائی کرو جو بھی کرو فوراً ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب جی ایک اور بات کہ کوئی چیز آپ بائی کرتے ہو, اب میں ذرا مخاطب ہوں گا کس سے, یاسر, اپنا مائک آن کرو, محمد یاسر. جی آپ کوئی چیز اب آپ سٹاک میں لیتے ہو, گھر میں ہے, آپ چینی لیتے ہو, ٹھیک ہے, جی سر. چینی کو آگے سیل کرنا جی ہے, سر. تو آپ لوگ جی سر. اس کو بائی کرو گے تو آپ اس کو مہنگا جا کے بیچو گے. ٹھیک ہے, بائی کرنے سے جی سر. اگر مہنگی ہوئی تو پرافٹ ہوگا, ایسے ہوتا ہے نا, ایسے ہی سر. ہے. اس میں اگر آپ سیل بھی جی سر. کرو گے, سیل بھی آپ کو لگ رہا ہے چیز سستی ہو رہی ہے, آپ سیل بھی کرو گے تو تب بھی آپ کو پرافٹ ہونا, نیچے جاتی جائے گی آپ کو پرافٹ ہوگا. یہ ذرا لمبا ٹاپک ہے کہ سیل کرنے سے کیسے پرافٹ ہوتا ہے, تو ابھی آپ کو میں نہیں بتانے جا رہا کیونکہ یہ ایک انٹرو کی کلاس ہے, تو یہ بعد میں انشاءاللہ آگے جا کے ڈسکس کریں گے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے اگر کوئی جی چیز سر. مہنگی ہو رہی ہے تب آپ بائی کر لیں گے تب بھی پروفٹ ہوگا, اور اگر کوئی چیز آپ کو لگ رہی ہے سستی ہو رہی ہے تب آپ ویسے ہی سیل کا آرڈر لگا دیں گے. آپ نے بائی نہیں کیا لیکن ویسے سیل کا آرڈر یہاں پہ اگر لگا دیتے ہیں تو تب بھی نیچے اگر جائے گی تو آپ کو پروفٹ ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے, بات کلیئر ہو گئی. دونوں سائڈ پہ آپ اس کو ٹریڈ کر سکتے ہیں, صحیح ہے جی. جی سر. یہاں تک کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھیں, ہے کسی کا کوئی سوال؟ نہیں فی الحال تو نہیں. چلے اچھا, اب پھر میں آپ کو ریلیٹ کر کے دیتا ہوں دوسرے بزنس اور فریکس کے درمیان کیا ڈیفرنس ہے. ٹھیک ہے, تو پہلے ویسے میں ساری باتیں بتا چکا ہوں, تو یہاں تھوڑی سی وضاحت کر دیتے. دیکھیں فریکس میں آپ کو ایک آفس کی ضرورت ہے نہیں ہے, ٹھیک ہے, نو نیڈ بگ آفس فریکس کے اندر. دوسرے بزنس میں آپ کو کیا ہے, پلیس کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اب اس کو ریلیٹ کس سے کرتے ہیں آپ, دیکھیں فوریکس کو کس سے ریلیٹ کرتے ہیں, کم سے کم بھی اگر ریلیٹ کریں نا آپ اس کو, میں کہتا ہوں پلازے سے ریلیٹ کریں کیونکہ اس کی آمدنی اتنا ہے. تو اگر آپ نے ایک پلازا بنانا ہے, بزنس سٹارٹ کرنا ہے اور فریکس کرنی ہے, ان دونوں کا اگر کمپیئر کریں تو آپ کو دیکھیں کتنی جگہ چاہیے ہوگی, کروڑوں کی ہے. اگر آپ رینٹ پہ بھی لیتے ہیں کتنے لاکھوں روپے اس کا رینٹ ہوگا, ہے. تو لیکن فاریکس اس کے مقابلے میں آپ کو آفس کی ضرورت نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ کو بہت زیادہ ہیوج اماؤنٹ کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, باقی بزنس میں آپ کو بہت زیادہ پیسہ چاہیے, یہ بھی میں وضاحت کر چکا ہوں. اچھا, ایون کہ فاریکس اگر آپ خود کرنا چاہتے ہیں, کسی سے فنڈ بھی نہیں لینا چاہتے, اپنا سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, $1 سے بھی سٹارٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, $1 منیمم, میں ریکمینڈ کرتا ہوں منیمم $200 سے. ٹھیک ہے, تو $200 سے آپ سٹارٹ کریں, کوئی اتنا مشکل نہیں ہے $200 اکٹھے کرنا, 34,000 اکٹھا کرنا کون سا مشکل ہے. تو دوسرے بزنس کے لیے آپ کو ہیوج اماؤنٹ چاہیے, بہت زیادہ پیسہ چاہیے. اس کے بعد سر جی پلیز بات سنیں. جی جی سر جی جی سر تھوڑا سا ریپیٹ کر دیں سر, آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی, سگنل سر ڈاؤن ہو گئے تھے یہاں پہ. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی آپ بزنس سٹارٹ کرنا سٹارٹ کریں, آپ کو ایک ہیوج اماؤنٹ کی ضرورت ہوتی ہے نا, پیسے کی. ٹھیک ہے, آپ ایک پلازا بناتے ہیں, آپ کوئی کام کرتے ہیں, آپ کو جگہ چاہیے, اس کے لیے کتنے لاکھوں روپے صرف اس جگہ کا رینٹ پہ اگر بھی آپ لیتے ہیں تب بھی رینٹ پہ آپ کو لاکھوں روپے پڑیں گے. تو اس کے لیے آپ کو اتنی جگہ چاہیے, لیکن فوریکس میں کوئی آفس کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ بزنس سٹارٹ کرنے لگے پیسہ چاہیے, ٹھیک ہے, لیکن فوریکس میں اس کی ضرورت نہیں ہے اتنی. اگر آپ سٹارٹ کرنا چاہیں $1 سے بھی سٹارٹ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کتنے سے, $1 سے. اب آواز آ رہی ہے یا صرف, ایون کہ $1 سے بھی آپ سٹارٹ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آواز آ رہی ہے. میں جو ریکمینڈ کرتا ہوں نا, میں کہتا ہوں منیمم $200 سے سٹارٹ لینا چاہیے ٹریڈنگ کے اندر, منیمم, کم سے کم. زیادہ اگر آپ کی گنجائش ہے آپ کر سکتے ہیں, $200 زیادہ نہیں ہے. $200 تو تقریباً 34,000 روپے بنے گے. تو اتنا بڑے بزنس میں اگر آپ جا رہے ہیں, اتنا 34,000 مشکل نہیں ہوتے ہیں.
اس کے بعد دوسرا بزنس آپ جو بھی سٹارٹ کریں گے نا، جیسے میں ابھی پلازے کی بات کر رہا تھا، لوگ آپ کو بلیک میل کریں گے، بھتہ خوری، وہ نظام بھی ہوگا، ٹھیک ہے. فوریکس کے اندر کوئی آپ کو کچھ نہیں کر سکتا، چاہے آپ کے اکاؤنٹ میں جتنی بھی اماؤنٹ ہے کوئی آپ کو کچھ نہیں بلیک میل نہیں کر سکتا، ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ اس کے پاس کتنی اماؤنٹ ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو آپ کو سٹاف چاہیے، ٹھیک ہے. اب یہ بات مجھے بہت ہی اچھی لگتی ہے، یہ جو ڈیفرنس ہے نا، مجھے سب سے زیادہ یہی پسند ہے کہ دیکھیں آپ اتنا پیسہ لگا کے، ذوالفقار ہو کرو کلاس میں، ذوالفقار جی جی بالکل ہوں. جی آپ مائک آن رکھنا. یہ دیکھیں کہ آپ کتنا پیسہ لگا رہے ہو، کروڑوں روپے لگا رہے ہو نا، ایک مال پلازا بنا رہے ہو ہے. جی بالکل. جی جی اس کے باوجود آپ کو سٹاف کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے. ایک ایک ہول سیل کی اگر آپ کپڑے کی دکان بنا رہے ہو، اس کے لیے بھی آپ کو سٹاف چاہیے، ٹھیک ہے. آپ تو باس ہو، آپ مثال کے طور پر خود آ کے اس کو اوپن نہیں کر سکتے، اس کو شام کو رات کو کلوز نہیں کر سکتے، اس کے لیے سیکورٹی گارڈ چاہیے، آپ کو لڑکے ہائر کرنے پڑیں گے جو ڈیل کریں گے کسٹمر کے ساتھ. یہ ساری چیزیں آپ کا سٹاف کرے گا، ایسے ہوتا ہے نا. جی بالکل. اور اب جو اصل مزے کی بات ہے، اتنا کروڑوں روپے لگا کے آپ دوسرے کے اوپر ڈیپینڈ کر رہے ہیں. اگر آپ کا جو ڈور یعنی کہ لاک اوپن کرتا ہے جو سیکورٹی گارڈ ہے، وہ ٹائم پہ نہ آئے، ٹھیک ہے، بزنس کس کا ڈسٹرب ہوگا؟ ہمارا. جی. کروڑوں آپ نے لگائے ہیں اور ایک سٹاف ممبر کی غلطی سے آپ کا بزنس ڈسٹرب ہو رہا ہے. اگر جو کسٹمر کو ڈیل کرنے والا لڑکا آپ نے رکھا ہے یا جو مینیجر رکھا ہے، جو بھی رکھا ہے، وہ صحیح ڈیل نہ کرے کسٹمر سے، بدتمیزی کرے، تمیز سے بات نہ کرے، اس نے تو پے لینی ہے نا، اس نے تو آپ کو مہینے بعد کہنا ہے بھائی اتنی تنخواہ ہے میری. تو کس کے کسٹمر ڈسٹرب ہوں گے اور کس کا بزنس کا ہمارے. نقصان ہوگا نا. ہمارا ہوگا سر. کتنا جی لگا بالکل. کے، کروڑوں لگا کے آپ دوسرے کے اوپر ہیں، لاکھوں روپے لگا کے آپ ڈیپینڈ کر رہے ہیں دوسرے کے اوپر، ایسے ہے نا. لیکن فوریکس کے اندر جی بالکل. کسی سٹاف کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، مطلب آپ کسی کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کر رہے، ٹھیک ہے. جس کو میں نے ابھی لاسٹ میں جا کے لکھا سوری لاسٹ میں لکھا نو باس. دیکھیں آپ کا بھی کوئی باس نہیں ہے، نہ ہی آپ کو کسی کی ضرورت ہے، نہ ہی آپ کسی کے نیچے ماتحت ہے، کوئی آپ کو کچھ کہے یا کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، ٹھیک ہے. آپ اپنے باس بھی خود ہیں، اپنا بزنس خود چلا رہے ہیں، ایسے ہے نا. لیکن اب جو اگلی چیز 5واں پوائنٹ ہے نا یہاں پہ، وہ ہے نو ویٹ فار پیئنگ. اب دیکھیں جو بھی جاب ہو، اب جاب کی بات کر لیتے ہیں، جاب ہو اس کے اوپر کوئی نہ کوئی باس ہوتا ہے باتیں سنانے والا. اب جو بندہ جاب کرتا ہے وہ بہتر بتا سکتا ہے. آپ بھی تقریباً جی ذوالفقار بالکل. جاب ہولڈر ہو جی جی کوئی. بالکل. جی. تو یہ مسائل ہوتے ہیں. ایک تو آپ کو دیکھیں آپ کے گھر کوئی مثال کے طور پر مسئلہ ہو گیا، کوئی بچہ تکلیف میں ہے، کوئی ایشو ہو جاتا ہے، آپ کیا کریں گے؟ آپ کو مانگنے پڑیں گے. وہ آگے اس کی مرضی ہے، دے یا نہ دے، وہ اس کے اخلاقیات پہ بات ہے. لیکن آپ کو ویٹ تو کرنا پڑ رہا ہے نا پے کے لیے. لیکن جی اس بالکل. کے اندر کوئی ویٹ نہیں. آپ اپنی یعنی کہ جب چاہیں اپنا پروفٹ نکلوا لیں، اپنی انویسٹمنٹ نکلوا لیں، کسی کا ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد اور بھی بہت سی پرابلم ہے دوسرے بزنس میں. اگر یہاں پہ میں بتانے بیٹھ جاؤں نا تو تقریباً لیکچر کافی لمبا ہو جائے گا. تو تقریباً جو میرا مقصد تھا وہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ باقی بزنس اور فوریکس میں کیا فرق ہے، ٹھیک ہے. تو اچھے سے آپ کو تقریباً سمجھ آ رہی ہوگی کہ فوریکس کیوں فائدہ مند ہے دوسرے بزنس سے. اچھا، ٹریڈرز لائف، یہ میں ہر سلائیڈ میں کوشش کرتا ہوں، ہر کلاس کے شروع میں رکھتا ہوں کہ اس کے اندر صرف یہی بات میں نے بتانی ہوتی ہے کہ لالچ نہیں رکھنی. دیکھیں ٹریڈنگ میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک اس طرح کے لوگ آتے ہیں بالکل بری حالت ہوتی ہے، غریب ہوتے ہیں، اور ایک اس طرح کے لوگ آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو کیا کرتے ہیں جو صحیح ٹریڈنگ کو ٹریڈنگ کی طرح یوز کرتا ہے نا، وہ ایسے کیا کرتا ہے، اپنی لائف سٹائل چینج کرتا ہے، اپنے آپ کو گرو کرتا ہے اور ایک اچھا کیا ٹریڈر بھی بنتا ہے اور ساتھ میں کامیاب انسان بنتا ہے، صحیح ہے. لیکن جو اس کو گیمبلر کی طرح یوز کرتے ہیں، گیمبلر بن کے آتے ہیں، اس کو ٹریڈ کو کیا کرتے ہیں، گیمبلر کی طرح یوز کرتے ہیں، وہ الٹا مارکیٹ کو پیسہ دے کے جاتے ہیں اور ایسی حالت میں واپس جاتے ہیں.
تو یہ احتیاط کرنی ہے, لالچ نہیں کرنی. اتنی بڑی مارکیٹ ہے, آپ کو اگر کمائی آ رہی ہے لاکھوں ڈالر دے کے, آپ نے اپنے سینکڑوں کو نہیں بھول جانا, بلکہ صحیح طریقے سے جیسے ٹریڈ ہم بتائیں گے رولز کے اوپر چل کے آپ نے ٹریڈ کرنی ہے. جو رولز سے ہٹ جائے گا, ٹھیک ہے, اس کو میری کوئی گارنٹی نہیں ہے کامیابی کی, اور اس کا یعنی کہ اس کا لاس اس کے اپنے ذمہ, صحیح ہے. اور جو رولز کے اوپر چلے گا, باقاعدہ کام کرے گا, انشاءاللہ اس کو میں کامیابی کی ضمانت دیتا ہوں, اور انشاءاللہ وہ کامیاب ہوگا. اچھا, اس کے علاوہ یہ آن لائن فیلڈ میں آپ آئے ہیں تو یہ بات میں بتانا ضروری سمجھوں گا کہ آن لائن فیلڈ میں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اس میں جتنے زیادہ آپ آن لائن کے اوپر آئیں گے نا, لوگ بھی آپ کو زیادہ اپروچ کریں گے, ٹھیک ہے. اس میں سے فیک ویب سائٹس ہوں گی, فیک لوگ ہوں گے, دھوکے باز لوگ ہوں گے, وہ آپ سے رابطہ کریں گے, وہ آپ کو ایسے ایسے آفر دیں گے. تو ان چیزوں سے بھی بچنا ہے, ٹھیک ہے. اگر ان چیزوں سے آپ نہیں بچ سکتے, اب ویسے ایک جنرل بات کرتے ہیں, آج کل جو دور چل رہا ہے آپ کے سامنے ہے, جس کا ہاتھ لگتا ہے وہ لگا لیتا ہے. تو آن لائن فیلڈ میں تو اب مجھے کافی آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہوگا, صحیح ہے, کچھ نے دیکھا ہے, باقی نے تقریباً نہیں دیکھا ہوگا, فیس ٹو فیس نہیں ملاقات ہوئی. تو یہ آن لائن فیلڈ ایسی ہے جن کو ہم ملے بھی نہیں ہوتے, جن سے کبھی بات بھی نہیں ہوئی ہوتی, تو ان کے ساتھ آپ نے اگر ڈیل کرنا ہے تو ذرا احتیاط کیجیے گا, کیونکہ ایسے آن لائن جو کام میں نا فیک لوگ بھی بہت ہیں, دھوکہ دینے والے لوگ بھی بہت ہیں. تو احتیاط کرنا. اگر کوئی بھی ایشو ہے, میں آپ کے ساتھ ہر ٹائم ہر ایشو پہ کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہوں, کیونکہ میں نے ان چیزوں پہ بہت ٹائم بھی ویسٹ کیا ہے, اور بہت زیادہ ایسے سمجھ لیں دھکے بھی کھائے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ بلا جھجک, کوئی بھی آپ کو کوئی آفر دیتا ہے, کوئی چیز کہتا ہے, مجھ سے ضرور پوچھیں, انشاءاللہ میں آپ کو اچھا مشورہ دوں گا. اگر پھر بھی آپ کو لگے کہ میرا مشورہ غلط ہے تو پھر آپ اپنی مرضی کر لینا, ٹھیک ہے. تو لہٰذا ان آن لائن بزنس میں آنے سے پہلے آپ کو یہ بات مائنڈ میں رکھنی ہے, بندے کو رکھنا ہے, اور اس کو جج کرنے کے بعد ہی آپ نے اگلا ڈیسیجن لینا ہے. تو جیسے ہی آپ اکاؤنٹ بنائیں گے, آپ کے ای میل میں لوگ رابطہ کریں گے, آپ سے کنٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے, لوگ آپ کو فریکس فری سکھانے کے بھی آفر کریں گے. اچھا, ایک اور یہاں میں لوگوں کی آپ کو مزے کی بات بتاتا چلوں کہ فری میں فریکس سکھانے کی بات کرتے ہیں, لیکن وہ سب سے بڑے ہی لوٹنے والے ہوتے ہیں. وہ ان کا ایک طریقہ ہوتا ہے لوٹنے کا, وہ فری میں سب کو جمع کر لیتے ہیں, بروکر سے ملے ہوتے ہیں, بروکر کو کہتے ہیں بھی ہم نے اتنی تعداد میں لوگ جمع کریں گے ہم, اور جمع کرنے کے بعد آپ کے اگینسٹ یعنی کہ ان سے ٹریڈ لگوائیں گے, تو سارا پیسہ آپ کے پاس آئے گا, ہمیں اتنا حصہ دے دینا, ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کا بھی احتیاط کرنا ہے. جو فری کہہ رہا ہے وہ ایسے سمجھے اس کا لوٹنے کا اپنا طریقہ ہے, صحیح ہے. اور جو پڑھانے والے ہیں, اب اصل بات پہ آ جاتے ہیں, جو اصل پڑھانے والے ہیں اس کو تقریباً کم سے کم 40-50 ہزار فیس سے کم نہیں پڑھاتے. میں جو یہ 2500 فیس لے رہا ہوں, یہ تقریباً آپ کے گروپ میں ابھی میں ذرا دیکھوں کوئی ہے تو اولڈ ممبر میں سے انہوں نے خود ڈیسائیڈ کیا تھا کہ 2500 فیس لیں. طاہر, فیاض, یہ آپ کو شاید یاد ہو کہ نہ ہو, سہیل کو پتہ ہے, انہوں نے خود ڈیسائیڈ کیا تھا فیس کا. ہیلو فیاض, آپ کو پتہ ہے, جی سر بالکل خود ڈیسائیڈ, جی سر بالکل, ہمیں پتہ ہے, بالکل ایسے ہی ہے. ہاں آپ لوگوں نے خود ہی ڈیسائیڈ کیا تھا. یہ اس کی فیس نہیں ہے, ٹھیک ہے. سب یہ سمجھ لیں کہ یہ اس کورس کی فیس نہیں ہے, یہ صرف آپ لوگوں کو ایک سنسیئر کرنے کے لیے, یعنی کہ اپنے کام سے مخلص کرنے کے لیے آپ کو یہ فیس رکھی گئی ہے, ٹھیک ہے. باقی یہ اس کورس کی فیس نہیں ہے, یہ کورس بہت مہنگا ہے, اور اس کو سیریس ہو کر کریں, آپ کی انشاءاللہ لائف بن جائے گی. اس کے بعد ذرا کمپیئر کرتے ہیں ڈیوریشن ود ادر ڈگریز. اب دیکھیں, آپ ڈاکٹر بنتے ہیں, انجینئر بنتے ہیں, اور یا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, کوئی بھی آپ ڈگری لیتے ہیں, ایم اے ماسٹر کرتے ہیں یا پھر پی ایچ ڈی کرتے ہیں, آپ کتنا پیسہ اور ٹائم لگاتے ہیں یہ آپ کے سامنے, لیکن اس کے بعد بھی آپ کی آمدنی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. آمدنی کا کنفرم نہیں ہوتا کہ آپ ڈاکٹر بننے کے بعد کتنے دن بعد آپ کی آمدنی شروع ہوگی, یا پھر انجینئر آپ کے سامنے کتنے ہیں جو ایسے گھوم رہے ہیں, جاب نہیں مل رہی ہے. تو یہ ایسی چیز ہے, اس کو اگر 1 سال 6 مہینے دے دیں, اس کے اوپر تھوڑا سا انویسٹ کر لیں. اب دیکھیں کتنی فیسیں ہم نے بھری ہیں اسکول کالج میں, بے شک مجھے فیس جو دے رہے ہیں یہ ایک الگ چیز ہے, لیکن اس کے اپنے اوپر انویسٹ کرنے کا جو کہہ رہا ہوں نا, وہ اس ٹائم کو انویسٹ کریں سیکھنے کے لیے, اور ساتھ میں کیا ہے,
जो कोई टूल्स वगैरह अगर कोई बाय भी करना पड़ जाए, वैसे तो मैं सब कुछ फ्री देता हूँ, मुझसे कुछ नहीं लेना, ये ना सोचना कि सर अपनी कुछ प्रोडक्ट बेचने जा रहा है, मैं हर चीज़ फ्री देता हूँ। यहाँ पे ग्रुप में पुराने मेंबर मौजूद हैं, सबको हर चीज़ फ्री में मिली है, मिलती भी फ्री है, MT4 फ्री है, हर चीज़ फ्री है। मैंने तो कोई आपसे कोई चार्जेस तो नहीं लेने, वो खुद फ्री दे रहे हैं। तो कोई आगे जाके जब आप एडवांस अच्छे यानी कि कमाने के लायक हो जाओगे, फिर एडवांस कुछ चीज़ें परचेज करनी पड़ती हैं, तो वो आप लोगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी, नहीं लोगे तो तब भी कोई इशू नहीं है। तो मैं ये असल कहना चाह रहा था कि अक्सर जब ट्रेडिंग में आते हैं ना, तो कहते हैं हम बस 10-15 दिन बाद अच्छे ट्रेडर बन जाए, बस पैसा कमाने लग जाए। तो इन चीज़ों का एहतियात करना है कि देखिए अगर डॉक्टर एक अच्छी आमदनी कमा रहा है, 10-15-20 हज़ार 30 हज़ार एक दिन में कमा रहा है, तो आप उससे डबल कमा रहे हो। आप मिसाल के तौर पर 70-80 हज़ार, लाख 2 लाख कमा रहे हो एक दिन में। एक अच्छे ट्रेडर जब बन जाओगे, इतना इंशाल्लाह कमाओगे, तो क्या फिर आप क्या करोगे, उतना टाइम भी तो लगाओ ना ट्रेडिंग के ऊपर। अब डॉक्टर कितना अरसा लगा के आता है, कितना पैसा लगा के आता है, ये चीज़ नहीं देखते। बस ट्रेडिंग बाय सेल करना आया, वो कहते हैं बस हम तो ट्रेडर है भाई, तुक्के लगाना शुरू कर देते हैं, फिर मार्केट में लॉस करते हैं। फिर बात आ जाती है सारी उस्ताद के ऊपर भी, सर ने सही नहीं सिखाया। तो मैं जैसे सिखाऊंगा, जैसे रूल्स बताऊंगा, अगर आप फॉलो करोगे तो इंशाल्लाह कामयाब होगे। और मेरा रूल जो फॉलो नहीं करेगा तो उसको ग्रुप से निकाल दिया जाएगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, ना फीस वापस होगी, ना किसी चीज़ की कोई गारंटी है। जो रूल्स को फॉलो नहीं कर सकता वो आज ही ग्रुप छोड़ सकता है, उसको इजाज़त है, ठीक है। तो फीस की भी वापसी नहीं होगी, ये ना हो कि ग्रुप में आप रूल ब्रेक करें और बाहर निकल जाए, फिर कहें हमारी फीस वापस करें और ये करें वो करें, ठीक है। तो इस चीज़ को आपने जहन में रखना है। अच्छा जी, आउटलाइन क्या है हमारी जी, रोड मैप थोड़ा बता देता हूँ। पहले तो इंट्रोडक्शन ट्रेडिंग के हवाले से, उसके बाद आपको पूरे टूल समझाए जाएंगे MT4 के, साइकोलॉजी के ऊपर क्लासें होंगी, ट्रेडिंग साइकोलॉजी के ऊपर होगी, मनी मैनेजमेंट होगी, और उसके बाद प्राइस एक्शन का मेथड सिखाया जाएगा। उसके ऊपर पहले आपको टूल्स के ऊपर प्रैक्टिस करवाई जाएगी, फिर डेमो ट्रेड पे प्रैक्टिस होगी। उसके बाद 1-2 स्ट्रेटजीज दी जाएंगी, उन स्ट्रेटजीज के ऊपर प्रैक्टिस करने के बाद आपको रियल अकाउंट दिया जाएगा। रियल अकाउंट के ऊपर 2 महीने में हमारे साथ ट्रेड करेंगे। साथ ट्रेड करने के बाद आप अगर हमारे ट्रेडिंग रूम में आना चाहेंगे तो ट्रेडिंग रूम में ऐड कर देंगे, वहाँ सिग्नल भी मिलते रहेंगे, आप भी दूसरों को सिग्नल देते रहेंगे। और अगर आप छोड़ के जाना चाहते हो, अपनी ट्रेड स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा एक और चीज़ है, अगर आप दूसरा कोर्स भी करना चाहें, VSA मार्केट प्रोफाइल, वो चीज़ें वो थोड़ी लेंथी है, तो प्राइस एक्शन को पहले सीख के थोड़ा अपनी आमदनी का जरिया बना लें, कमाई शुरू हो जाएगी। उसके बाद बाकी कोर्स सीखने, जिसका माइंड बने वो सीखता रहे, क्योंकि इल्म जो है वो हमेशा क्या है, सीखना, लर्निंग जो है वो हमेशा जारी रखनी है। तो पिछली क्लास में, मेरी VSA की क्लास में पहली स्लाइड होती है, उसके ऊपर लिखा होता है कि एजुकेशन इज योर पावर एंड लर्निंग इज योर सुपर पावर। तो लर्निंग कभी नहीं छोड़नी, मार्केट के साथ टच रहना है, अपने टीचर के साथ टच रहना है, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं कामयाबी की। जी जी सर जी एक मिनट सर, वो प्रीवियस स्लाइड जो है ना वो शो कर रहे हैं सर, 1 मिनट प्लीज सर, 1 सेकंड के लिए शो कर दें प्लीज। जी जी जी, देख लें, स्क्रीनशॉट लेना है। जी सर। अच्छा, कम टाइम कम है, मैं ज़रा बात को एंड कर लूँ, ये ले लें। अच्छा, जी सर, कामयाबी हो की गया सर। कामयाबी की पहली सीढ़ी जो है कोशिश है। कोशिश से गलती होती है, गलती से सबक सीखता है बंदा, सबक से तजर्बा, और तजुर्बे से फिर कामयाबी हासिल होती है। तो पहली सीढ़ी आपने क्या किया है, कोशिश, वो आपने कर लिया, आप इस ग्रुप में आ गए हैं, ज्वाइन हो गए हैं। तो ये आपकी कोशिश है, आप कोशिश से आगे गलतियां, और गलतियों से सबक सीखते रहेंगे। तो अच्छा, एक मैं अब आपसे सवाल कर रहा हूँ, कोई एक रीज़न बता दें इस बिजनेस में ना आने की। तो टाइम एंड हो गया है, कोई एक रीज़न कोई बंदा बता दे ग्रुप के अंदर, ओपन चैलेंज है सबको, ये जो ग्रुप क्लास में है सबको मैं चैलेंज दे रहा हूँ, व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर कोई एक रीज़न बता दे कि फॉरेक्स क्यों नहीं करनी चाहिए, ठीक है। मेरे ख्याल में तो कोई रीज़न नहीं है, लेकिन अगर आपके जहन में आती है तो बता दें। ओके, क्लास एंड हो रही है, सबको अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज सर।